कैसे ईमान वाले हैं, कैसे कुरान वाले हैं, कैसे हदीस वाले हैं कि हमें ये कहा जा रहा है, ये हमें कहना पड़ रहा है कि आपको ये नहीं करना। हमें ये बताया जा रहा है कि आपका सेवा नहीं है, आपके इस्लाम में ये चीज नहीं है, आपके किताबों में आपके नबी ने ये बातें नहीं कही। आखिर कौन सी बात है, किस चीज की वजह से हम इस चीजों से दूर हैं? क्यों हमें ये बताना पड़ रहा है कि हमारे मुसलमान हैं तो हमें ये नहीं करना है? हमारे मोहल्ले में तरह तरह के खुराफात, तरह तरह की बुराइयां हो रही है मेरे दोस्तों। इसका जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ हम हैं। अगर हम समझ जाते हैं तो सारी दुनिया समझ जाएगी। हमारे बड़े सही होंगे तो हमारी औलाद भी सही होगी, हमारे अंदर में रहने वाले लोग भी सही होंगे, हमारे घर की माएं बहनें वो भी सही राह पर चलेंगी। इसलिए कि कुरान करीम अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम के जरिए हमें बताता है कि रिजाल क़वामून अला निसा, कि हमने मर्दों को औरतों पर हाकिम बनाया, घर का जिम्मेदार बनाया। अगर हमारा जिम्मेदार सही ना हो, ड्राइवर सही ना हो, तो कभी हमारी गाड़ी, हमारी सवारी मंजिल तक पहुंच ही नहीं सकती। आखिर वजह क्या है? हम जो हमारे समाज में बुराइयां हो रही है, हमारे औलाद हमारी नाफरमानी करके हमारी बात को टाल करके ऐसे काम कर रही है जो मज़हब इस्लाम के खिलाफ हो, कुरान करीम के खिलाफ हो, अहादीस नबविय्या के खिलाफ हो। दूर दूर तक सहाबा किराम की जिंदगी में ये चीज पाई ना जाती हो। आखिर वो कौन सी वजह है कि हमारी औलाद ऐसे कर रही है? हम ये सोच रहे हैं कि बड़े लोग तो नहीं है, अरे छोटे हैं तो उसका जिम्मेदार कौन है, उसको मना कौन करेगा, उसको रोकेगा कौन? हम ही तो रोकेंगे। मेरे दोस्तों, इस पर जरा गौर करें कि आज जो हमारे समाज में मुहर्रम के नाम पर, हुसैन के नाम पर तरह तरह की खुराफात हो रही है। जरा सोचे, क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने इसीलिए सर कटाया था कि लोग हमारा नाम लेकर नमाजों को छोड़कर अज़ानों को इग्नोर करते हुए अपनी हुसैन चिल्लाए के हमारा नाम लेंगे? क्या उनका नाम हमारे मोहताज थी? उनकी यानी तारीफ या उनका मर्तबा, उनकी जो फजीलत थी, क्या हमारे मोहताज थी? मेरे मोहतरम दोस्तों, ये मुहर्रमुल हराम का महीना, ये बहुत ही बरकतों वाला महीना चल रहा है, बहुत ही फजीलतों वाला महीना चल रहा है। तो आपके इस बरकत वाले महीने में हम कौन से ऐसे अमाल करें, कौन से काम करें जो अल्लाह के सामने, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खुशनुदी का बाइस बने? मेरे दोस्तों, गुनाह के दो तरीके होते हैं, यानी दो गुनाह होते हैं, दो तरह के। एक तो वो गुनाह होते हैं जिसे हम गुनाह समझ रहे होते हैं, और एक वो गुनाह होते हैं जिसे हम गुनाह होने के बावजूद हम गुनाह समझते ही नहीं। इन दोनों में फर्क ये है कि जो हमें समझ में आ रहा है कि ये गुनाह है, जो हम देख रहे हैं कि ये गलत है, इसको गलत समझते भी है, उसका फायदा ये होगा, आज नहीं तो कल, एक दिन बाद नहीं तो कुछ दिनों बाद हो सकता है कि अल्लाह ताला हमें हिदायत दे दे और हम जिसको गुनाह समझ रहे हैं, जिसमें लगे हुए हैं, जिस काम को कर रहे हैं, उससे हम हिदायत पा जाए, उससे हम तौबा कर लें, उससे हम अपने आप को छुटकारा पा लें। ये तो हो सकता है, लेकिन मेरे दोस्तों, एक वो गुनाह जिसे हम तो कर रहे होते हैं दीन समझकर, जिसे हम कर रहे होते हैं कुरान और हदीस के अहकाम समझकर, अल्लाह तबारक व तआला के फरमान समझकर, अहकाम नबवी समझकर काम कर रहे होते हैं, सहाबा किराम का तौर तरीका समझकर काम कर रहे होते हैं, उलमा किराम का रवैया समझकर काम कर रहे होते हैं, हालांकि वो ऐसा कुछ होता ही नहीं। तो मेरे दोस्त को जब बताए कि हम उसको गुनाह समझ ही नहीं रहे, उसको गलत समझ ही नहीं रहे, उसको नेकी का काम समझ रहे हैं, तो बताइए कैसे मुसलमान है, कैसे ईमान वाले हैं, कैसे कुरान वाले हैं, कैसे हदीस वाले हैं कि हमें ये कहा जा रहा है, ये हमें कहना पड़ रहा है कि आपको ये नहीं करना। हमें ये बताया जा रहा है कि आपका सेवा नहीं है, आपके इस्लाम में ये चीज नहीं है, आपके किताबों में आपके नबी ने ये बातें नहीं कही। आखिर कौन सी बात है, किस चीज की वजह से हम इस चीजों से दूर हैं? क्यों हमें ये बताना पड़ रहा है कि हमारे मुसलमान हैं तो हमें ये नहीं करना है? मेरे दोस्तों, अब
کی جو عبادت ہے، اس کا جو طور طریقہ ہے، اگر کوئی آدمی یہ دعویٰ کرے کہ ہم کرسچن ہیں، ہم عیسائی ہیں، کیسے آپ مان سکتے ہیں کہ عیسائی ہے؟ کوئی عیسائی کہہ دے گا وہ عیسائی ہے؟ نہیں دوستو، ایک اپنی عیسائی ہونے کا ثبوت دینے کے لیے کبھی تو اس کے طریقے پر چلنا پڑے گا، کبھی تو چرچ جانا پڑے گا، کبھی تو اپنی پہچان دکھانی پڑے گی، تبھی تو لوگ مانیں گے کہ ہاں کرسچن ہے۔ اسی طرح ہندو ہے، اگر کوئی دوسرے دھرم کا ہے، جو بھی دھرم کا ماننے والا ہو، اگر وہ کوئی دعویٰ کرے کہ ہم یہ ہے تو اس کا اثر تو دکھنا چاہیے میرے محترم دوستو۔ اسی طرح ہماری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری کیا پہچان بتائی کہ کہا کہ جس طرح ہر چیز کی علامت ہوتی ہے، اسی طرح ایمان والے کی، نبی کے ماننے والے کی، اسلام کے ماننے والے کی پہچان کیا ہے کہ وہ نماز پڑھے۔ میرے محترم دوستو، آج ہمارے سماج میں، ہمارے گاؤں میں، ہمارے محلے میں طرح طرح کے خرافات، طرح طرح کی برائیاں ہو رہی ہیں میرے دوستو۔ اس کا ذمہ دار صرف اور صرف ہم ہیں۔ اگر ہم سمجھ جاتے ہیں تو ساری دنیا سمجھ جائے گی۔ ہمارے بڑے صحیح ہوں گے تو ہماری اولاد بھی صحیح ہوگی، ہمارے اندر میں رہنے والے لوگ بھی صحیح ہوں گے، ہماری گھر کی مائیں بہنیں وہ بھی صحیح راہ پر چلیں گی۔ اس لیے کہ قرآن کریم اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم کے ذریعے ہمیں بتاتا ہے کہ الرجال قوامون علی النساء، کہ ہم نے مردوں کو عورتوں پر حاکم بنایا، گھر کا ذمہ دار بنایا۔ اگر ہمارا ذمہ دار صحیح نہ ہو، ڈرائیور صحیح نہ ہو، تو کبھی ہماری گاڑی، ہماری سواری منزل تک پہنچ ہی نہیں سکتی۔ آخر وجہ کیا ہے؟ ہم جو ہمارے سماج میں برائیاں ہو رہی ہے، ہمارے اولاد ہماری نافرمانی کر کے، ہماری بات کو ٹال کر کے ایسے کام کر رہی ہے جو مذہب اسلام کے خلاف ہو، قرآن کریم کے خلاف ہو، احادیث نبویہ کے خلاف ہو۔ دور دور تک صحابہ کرام کی زندگی میں یہ چیز پائی نہ جاتی ہو۔ آخر وہ کون سی وجہ ہے کہ ہماری اولاد ایسے کر رہی ہے؟ ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ بڑے لوگ تو نہیں ہیں، ارے چھوٹے ہیں تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کو منع کون کرے گا؟ اس کو روکے گا کون؟ ہم ہی تو روکیں گے۔ میرے دوستو، اس پر ذرا غور کریں کہ آج جو ہمارے سماج میں محرم کے نام پر، حسین کے نام پر طرح طرح کی خرافات ہو رہی ہے، ذرا سوچیں کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے اسی لیے سر کٹایا تھا کہ لوگ ہمارا نام لے کر نمازوں کو چھوڑ کر اذانوں کو اگنور کرتے ہوئے اپنی حسین چلائے کہ ہمارا نام لیں گے؟ کیا ان کا نام ہمارے محتاج تھی؟ ان کی یعنی تعریف یا ان کا مرتبہ، ان کی جو فضیلت تھی کیا ہمارے محتاج تھی؟ کیا ان کا نام لیں گے تو ان کا فضیلت، ان کا مرتبہ بڑھ جائے گا؟ نہیں میرے دوستو، یہ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی بتا دیا کہ کیا بتایا کہ یہ جنت میں مردوں کے سردار ہوں گے حضرت حسین رضی اللہ عنہ۔ یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی پیار سے بات کر ہے یہ تو کہنے پر مجبور کر دیا۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم آیا کہ ہم یہ دونوں میں سے ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم دونوں سے بہت محبت سے پیش آ رہے تھے، اپنے پاس محبت سے کھلا رہے تھے، تو فرشتے یعنی جبریل علیہ السلام یہ بات لے کر آتے ہیں کہ میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان دونوں میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ ایک کو چاہتے ہیں، کیا ایک کو اللہ کی راہ میں قربان ہونا پڑے گا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ ان کے جگہ پر ہمارے جو صاحبزاد ابراہیم ہے، ان کو اللہ تعالیٰ اپنے پاس یعنی قبول کر لے ان کے بدلے میں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ آخر کیا وجہ تھی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان سے محبت تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان سے اتنی محبت تھی کہ اپنے کاندھوں پر بیٹھا کر ہاتھ پھلانے لے جاتے تھے کھانا کھانے کے لیے، اپنے یعنی نماز میں ہوتے تھے جب حسن حسین رضی اللہ عنہ میں سے کوئی اگر کاندھے پر چڑھ جاتا تو وہ سجدے سے اٹھتے نہیں تھے، اتنے محبت تھی۔ اور آخر انہوں نے کربلا کے میدان میں سب اس لیے بتایا تھا کہ ہمارا لوگ نام لے گا شہرت کے لیے سے نہیں دوستو، ہم انسان شہرت کے لیے مر سکتے ہیں، ہم انسان شہرت کی لالچ کر سکتے ہیں، فیمس ہونے کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں، لیکن یعنی ازواج مطہرات میں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان میں سے کوئی ایسا نہیں آیا جنہیں یعنی یہ لالچ ہو، یہ شہرت کا یا کسی چیز کا بھی یہ لالچ ہو۔ میرے دوستو، انہوں نے اپنے دین کو بچانے کے لیے، مذہب اسلام کو بچانے کے لیے، احکام نبوی کو بچانے کے لیے، قرآن کریم کے احکامات کو بچانے کے لیے اپنے سر کو کٹا دیا۔ آخر کیا وجہ تھی؟ وہ چاہتے تھے تو یزید کی باتوں پر مان کر انہیں کی حکومت رہنے دیتے۔ کیا ضرورت تھی؟
इस्लाम नबवी के खिलाफ काम करने वाला था और इनका मंशा था कि हम इस्लाम नबवी के साथ साथ अपना काम करें, उनके मुताबिक काम करें, उनके मंशा के, उनके अहकामात के, उनके बातों के मुताबिक अपने जिंदगी को, अपने लोगों को चलाएं, इंसाफ का मामला करें, लोगों के साथ नाइंसाफी ना करें। बस यही बात थी मेरे दोस्तों। आखिर तो क्या वो कैसा वक्त रहा होगा कि उनके मासूम भतीजे, बेटे, बेटियां, जो अली असगर, अली अकबर, अब्बास, ये सब जो कासिम, हजरत, ये सब जो शहीद हुए, उनको कैसा वक्त लगा, कैसा महसूस हो रहा होगा उस वक्त कि हम उम्मत की बस इस बात से सब्र कर रहे थे कि हम ये जो कर रहे हैं, अपने खानदान को लुटा रहे हैं, अपने खानदान को अल्लाह की राह में जो कुर्बान कर रहे हैं, सिर्फ इस वजह से कि कल कयामत, लेकिन तुम लोगों ने नहीं किया, तुमने नहीं किया, बस वहाँ सुरूर के लिए, वहाँ जवाबदेही के लिए उन्होंने अपने सब को कुर्बान कर दिया। मेरे दोस्तों, वो कैसा वक्त रहा होगा, हम जरा गौर करें। आज वही कुरान करीम का काम जिसको कहता है नमाज के बारे में बताइए कि अज़ान हो रही होती है, हम हुसैन हुसैन करते हुए, अली अली करते हुए जब गुजर रहे होते हैं, बताओ यानी कब्र में या जहाँ भी वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो नमाज़ें या दामाद या जो जिसका नाम हम ले रहे होते हैं, वो क्या, उनको क्या महसूस हो रहा होगा कि देखो हमने अपने सर तक कुर्बान कर दिया इसी अहकाम को पूरे करने के लिए, और ये हमारा ही नाम बदनाम करके इस काम को छोड़ रहे हैं। कल क़यामत के दिन जिसका नाम लेकर आप ये कर रहे हैं, इस्लाम समझ कर ये काम कर रहे हैं, हो सकता है कि वही आपके खिलाफ गवाही दे दे कि मैंने तो अपने सर को कुर्बान इसलिए नहीं किया था कि ये लोग हमारा नाम ले, बल्कि हमने अल्लाह की रजा के लिए किया था। आप उन पर वही आपके खिलाफ गवाही दे देंगे। हम ये सोचकर कर रहे होते हैं कि अल्लाह ताला के यहाँ जब हिसाब किताब होगा वो हमारे सपोर्ट में गवाही देंगे। नहीं दोस्तों, जरा गौर करें अपने ऊपर, समाज में नजर डालें। उसी तरह औरतों का मामला होता है कि सारे लड़के, नौजवान साथी, हमारे दोस्त सब रोडों पर खड़े रहे होते हैं, औरतें, लड़कियां, बच्चे, बूढ़े, सब औरतें आकर वहां जमा हो जाती हैं। क्या वो ठीक है? औरतों के बारे में कहा गया, अगर औरतों को इस तरह का हुक्म दिया होता, ये जो भी काम कर रहे थे, मैं उसके मुखालिफत नहीं हूँ कि वो यानी फातिहा कर रहे हैं या क्या कहता है सवाब का काम कर रहे हैं, कुरान करीम पढ़ी जा रही, उसका मैं मुखालिफत नहीं करता। मैं बस इस बात को कह रहा हूँ कि आखिर वो यानी अगर औरतों को ये हुक्म होता सबसे बड़ी इबादत का, जब फातिहा उसको इबादत समझ रहे हैं, बड़ा काम समझ रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन जरा गौर तो ये तो करें कि नमाज से बढ़कर कोई इबादत नहीं, जिसके बारे में तो क़यामत के दिन सबसे पहले पूछ होगी। अगर औरतों को ये हुक्म होता तो क्या वो मस्जिद में आने का हुक्म नहीं होता? इतना बड़ा सबसे बड़ी इबादत जो है वो मस्जिद में अदा करें। उसके बारे में भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि तुम्हें फर्ज भी अदा करनी है, अल्लाह के हुक्म को पूरे भी करने हैं, सवाब की नीयत से जो भी काम करने हैं तुम अपने घर में करो, पर्दे में रहकर करो। आखिर जो ये बेहयाइयां, बुराइयां हो रही है, इसके जिम्मेदार कौन है? हम घर के जिम्मेदार अल्लाह ताला बनाया है रिजाल क़व्वामून अला निसा के साथ। अगर हम औरतों पर, अपने बीवी बच्चों पर, अपनी बेटियों पर ये आपका हक नहीं करना तो किस काम के आप जिम्मेदार हुए घर के? कैसे लीडर हुए अपने घर के? कैसे जिम्मेदार हुए? कल क़यामत के दिन आपसे पूछा जाएगा, आपकी बेटी, आपकी बहू, आपकी बीवी कैसे घर से बाहर निकल गई, लोगों के सामने कैसे चली गई? आप क्या आपकी इसकी क़यादत नहीं किए, इसको आपने संभाला नहीं, इसको आपने आगाह नहीं किया, तो कल क़यामत के दिन हमारा क्या जवाब होगा? दोस्तों, आप सही काम कीजिए, कुरान करीम की तिलावत कीजिए। अगर हुसैन के नाम पर हम फातिहा कर रहे हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी बात है, लेकिन दोस्तों उसका भी तरीका है कि हम कुरान करीम को खोल कर बैठ जाए, कुरान करीम की तिलावत करें, हम वज़ाइफ पढ़ें, उस पढ़ने के बाद फिर अल्लाह के सामने हाथ उठाए, उनके नाम पर बख्शे दे कि या अल्लाह जो मैंने कुरान करीम की तिलावत की है, या अल्लाह मैंने जो भी वजीफा पढ़ा है उसको इनके नाम पर, हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु के नाम पर, फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा के नाम पर, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर, अली के नाम पर, अली अकबर के नाम पर, इसके भी नाम पर आप बख्शना चाहते हैं, उनके नाम पर बख्श दें। इससे बड़ा फातिहा क्या हो सकता है? सिर्फ खाना रखकर उनके सामने चंद आयात पढ़ लेना और वो भी यानी सबके सामने बेइज्जती के साथ बेपर्दगी से पढ़ लेना, यही इबादत है क्या? यही फातिहा पढ़ना होता है? फातिहा पढ़ने का सबसे अच्छा तरीका है कुरान करीम की तिलावत कीजिए, उनके नाम पर बख्श दीजिए, अल्लाह ताला से दुआ कीजिए। इससे बढ़कर क्या हो सकता है मेरे दोस्तों? कुरान करीम से बढ़कर भी कोई चीज है क्या?
نہیں ہے میرے محترم دوستوں، لیکن ماننا نہیں، کرنا وہی ہے جو اپنا دل کر رہا ہے۔ کیا قرآن کہتا ہے، کیا حدیث کہتی ہے، کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے، کیا صحابہ کرام نے کیا کہ نہیں کیا، اس سے مطلب ہی نہیں، بس صرف اتنا کرنا ہے جو ہمارے سمجھ میں آتی ہے۔ لوگ صرف منانے کے لیے تیار ہیں، کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ سب یہ چاہتے ہیں کہ ہماری بات مانی جائے۔ اب وہ جیسے سماجی بات تو ہٹ کے ہو گیا، اب اسلام میں بھی، دھرم میں بھی، مذہب میں بھی یہ بات آ گئی کہ ہم جو کر لیں، جو ہم کہتے وہی ہمارا اسلام ہے، وہی ہمارا مذہب ہے، وہی ہمارا سیوا ہے، وہی ہمارے نبی کی پہچان بن جاتی ہے۔ میرے دوستوں ذرا غور تو کریں، آخر وجہ کیا ہے، وجوہات کیا ہے، ہم کیا کسی کو کیا ضرورت پڑتی ہے سب کی منع کرنے کی؟ بس یہ بات نمودار ہوتا ہے، اس کو لوگ زیادہ تعریف کرتے ہیں۔ بس اسی حدیث کے تحت کہ بلغوا عنی ولو آیا، کہ اگر ایک آیت بھی جانتے ہو، ایک حدیث کا ٹکڑا بھی جانتے ہو، کوئی بھی چیز جانتے ہو اچھی چیز، تو دوسروں کو بتا دو۔ اسی حدیث کے تحت ہم لوگ بات کرتے ہیں، دوسرے سے کہتے ہیں، ورنہ دنیا میں وہ کسی کو اتنا وقت نہیں جو کسی لیے کرے، کوئی بھی دین کی بات، کوئی بھی اسلام کی بات، نماز کی بات کو اس لیے کہتا ہے لالچ میں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خدا ہم سے ناخوش ہو جائے، اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی نصیب ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے، اپنے بیوی بچے، گھر اولاد سب کی فکر دل میں آنے کی توفیق دے۔